अस्सलामुअलैकुम ग्रानो कतुनको नन बमंग स्तासो वड़ांदे दो रकम स्प्रिंग रोल तैयारो नो दोड़ा स्प्रिंग रोल बमंग वेजिटेरियन या सब्जे वाला जोड़ो यो बमंग आलू न तैयारो अव्वल बमंग मिक्स सब्जे न तैयारो नो ददबड़ो तरीका लगे जुदा दा नो राजे च मंग तासो तशीजु न ओखयो च मंग बदे के कम सामान इस्तेमालो नो उडुंबने बमंग तासो तरीका ओखयो च दा आलू स्प्रिंग रोल संग तैयारी नो यो आलू और मसालों की बमंगा कुरकमन पाउडर, सुरमरच पाउडर, चाट मसाला, मालगा, जीरा पाउडर, साबुता जीरा और धनिया पाउडर इस्तेमालो और वरसरा बमंगा धनिये पानी इस्तेमालो, प्याज बा इस्तेमालो और वरसरा बमंग मटर और दाने हम इस्तेमालो नोस बमंग तास्ता चीज़ों ने उपयोग चिकम मंगा मिक्स वेजिटेबल स्प्रिंग रोल के इस्तेमालो दलता मंगा स्प्राउट्स का खस्ती थी ग्रेट कड़े गाजरा शिमला मिर्च बंद गोभी प्याज मालगा और सूरमरच पाउडर का तासो सूरमरच पाउडर ने इस्तेमाल हुए न तोर मिर्च पाउडर इस्तेमाल के और चिली फ्लेक्स हम इस्तेमाल वाले शे तासो बखदा और दलता मंगा मैदे ने यो बैटर तैयार करे दे दाब मंगा एडहेसिव पे तौर इस्तेमालो यानी जेकला मंग स्प्रिंग रोल बंदो नो हगे द पारा बता मंगा इस्तेमाल को और स्प्रिंग रोल शीट पे मंगा इस्तेमालो नो यूलू ही की बमंग तेल वाचो ज्यादा तेल ना नो अवल मंग तास्ता दा आलू वाला चिकन फिलिंग दे हागा दर तखायु चाब मंग संग तैयारो उस बदे के मंग जीरा वाचो अमदा फिलिंग तास समोसे के हम इस्तेमाल वाले छे या देखिए बमंग प्याज वाचो और प्याज हम लग साथ सौते को या वे पका को रोज बमंग देखिए धनिये पाउडर वाचो जीरे पाउडर को वाचो मालगा वाचो कुरकमन पाउडर सुरमरच पाउडर उसको दामंग मिक्स को मसाला पखशी यूसो दाने मटर का मटर नहीं नुजा फ्रेंच भी ना इस्तेमाल वाले छे नोस बमंग अलुगान पदे की आचो नो अलुगान बमंग फुल गुतु मदद सरा दासी दगको जोर बावर को नोस बमंग लग साथ लदाहर सडेर मिक्स को मटर जमंग फ्रोजन दी चिदाम लग साथ ला बखशी और मसाला जज़ब की अलुगान और मटर दोड़ा लग साथ ला बदे लमंग बदे बने सर की दो और फ्लेम बुटीर ज्यादा लो फ्री दो उसको दामन कवर को नो जिसमर टाइम की जमंगा अलुगान और फिलिंग स्टीम की पखीगी यो कसे की बमंगा फुल नावल स्प्राउट्स वाचो पमदे की बमंगा ग्रेट कड़े गजरा और शिमला मिर्च वाचो बंद गोभी वाचो प्याज तासो खोखदा का तासो वाड़े नो स्प्रिंग अनियन हम इस्तेमाल वाले छे और दा स्पिन हम इस्तेमाल वाले छे दास्ता सो खला खोखदा पार्सले हम पके आचो वाले छे का वाड़े हम पके लग धनिया वाचो उस पर हम देखी मालगा और सुरमरच पाउडर वाचो के तासो वाड़े नो देखे उस तासो तोर मिर्च पाउडर आचो वाले छे मामूली शान तोर मिर्च पाउडर नोस पे मंग दा ढेर खी तरीके सारा मिक्स को और यो साइड तबई की दो चिकला मंग देना स्प्रिंग रोल जोड़ो नो भी अब लड़ा वाले नो दलता मंगा आलू और मटर वाला फिलिंग गुरु बस दा तकरीबन उस तैयार दे उस मंग दे के चाट मसाला वाचो नीमा चम्मच खबई मिक्स को नो जमुंगा फिलिंग तैयार दे हो मटर दाने चिकमिदी दा रोगी दी चिकन मंगा समोसे की दा वाचो या स्प्रिंग रोल की दा मंगा वाचो और बेदा मंगा फ्राई को नो अक्सर बेदा डज वही नो दीना बच की दलो दपारा मंग बदी मैशर मदद सरा दा चिकन मिक्सचर दा चिकन मंग पेस्ट तैयार करे दे दा मंगा दा से मैश को लग साथ ला चिदा मटर दाने चिकमिदी दा लगे वो हिस्सों के तकसीम शी यानी माती शी या क्रैक शी नो बिया बदा
ډزیږي نه او اویل چې کوم دی هغې نه به موږ بچو. نو اخري کې به موږ دی کې شنې دڼې پاڼې واچو. نو زمونږ سموسې یا د سپرینګ رول د الوګانو فیلینګ تیار دی. نو سپرینګ رول شیټ پکار دی چې 10 یا 12 منټه اول راوباسئ چې دا لږ فریزر نه راوباسو چې لږ ګرم شي روم ټمپریچر ته چې د بره چې کوم یو څو سلایسونه دي دا راشي نو بیا ایزیلی موږ هینډل کولی شو. نو زمونږ الوګانو چې کوم فیلینګ دی هغه موږ پلیټ ته وبستلو، هغه موږ کېښودلو بهر چې یخ شي، بیا به موږ هغې نه سپرینګ رول جوړو. نو اوس به موږ اول مکس ویجیټیبلز ولا تیار کړو. داسې یو پورشن راوالی تقریبا یو ټیبل سپون برابر، او چې کوم موږ دا آل پرپس فلاور والا دا بیټر تیار کړی دی دا پې داسې ولګوئ، لږ داسې پوش کړئ چې دغه شي. دواړه سایډونه داسې راوالی او اوس په دې طریقه باندې شاته راځئ. نو په دې طریقه باندې به موږ ټول سپرینګ رول تیار کړو. نو اوس به موږ ستاسو وړاندې د الو مکسچر والا هم یو سپرینګ رول تیار کړو. دا به داسې خور کړو لاین کې. په دې به اوس موږ لږ هغه بیټر ولګو کوم چې موږ تیار کړی دی. همغې طریقې سره کوم چې موږ مکس ویجیټیبل والا جوړ کړي وو زموږ سپرینګ رول تیار دی. همدې طریقه باندې به موږ ټول تیار کړو او بیا به ستاسو وړاندې موږ یو څو فرای هم کړو. او دا سپرینګ رول تاسو فریز کولی هم شئ چې روم ټمپریچر ته راشي، نو بیا یې فریزر کې واچوئ، ټرې کې خور کړئ، بیا هغې نه پس چې کله فریز شي نو بیا یې یو بل بیگ کې اچولی شئ، زپ لاک بیگ کې. چې کله تاسو غواړئ نو بیا فرای کړئ، راوباسئ لږ ساعته ول. نو سپرینګ رول زموږ تیار دي چې څومره موږ له پکار وو هغه موږ جوړ کړل. ستاسو وړاندې به اوس دا موږ فرای کوو. نو یو سپرینګ رول موږ دلته واچولو تیل چیک کولو دپاره. اوس به دا نور هم پکې واچو. چې یو طرف یې ښه پوخ شي نو بیا به یې موږ بل طرف واړو او ښه کرسپي کېدلو پورې به یې پخوو. نو چې کله د سپرینګ رول داسې یو ښکلی شان کلر راشي، دې مطلب دی چې زموږ سپرینګ رول تیار دي ښه کرسپي. نو پلیټ ته به یې وباسو. نو زموږ کرسپي او مزدار سپرینګ رول تیار دي. نو موږ دې سره کیچپ ایږدو او چې کوم سبزۍ والا دي هغه موږ سویا ساس سره سرو کولی شو. نو ستاسو وړاندې موږ 2 سپرینګ رول کټ کوو. تاسو ته کتئ چې څومره کرسپي جوړ دي. نو تاسو ته کتئ چې سبزي نیمه پخه نیمه کچا، یعنی کرنچی فلیور به تاسو ته درکوي، کرسپي او کرنچی. نو اوس موږ الو فیلینګ والا ستاسو وړاندې کټ کوو. تاسو کتئ شئ چې څومره مزدار زموږ فیلینګ دی. نو راتلونکي روزې کې تاسو هم زموږ دغه ریسیپي ټرای کړئ. یقینا ستاسو سپرینګ رول به هم دومره مزیدار او خوندور تیار شي. زموږ راتلونکي ویډیوز کې به موږ ستاسو وړاندې د چکن، بیف او دغه شانته نور سپرینګ رول او سموسو فیلینګ ریسیپیز شیر کوو. نو زه امید کوم چې ستاسو به یقینا زموږ دا ریسیپي خوښه شوې وي. نو که داسې وي نو بیا زموږ ویډیو له یو لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. سره اوسئ او خپل ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.